बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ और उसकी टीम से लंदन में क्या हलफ लिया, मुल्क की तबाही के लिए लंदन में बैठकर क्या प्लान्स बन रहे हैं, आर्मी चीफ के हवाले से वहां पर क्या प्लानिंग हो रही है और यहां पर मरियम नवाज क्या कह रही हैं। क्या नई हुकूमत भी अब रूस से सस्ता तेल, गैस और गंदम खरीदना चाहती है, और आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान में बिजली मौजूद है लेकिन उसके बावजूद ये लोड शेडिंग क्यों हो रही है। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, मौजूदा हुकूमत ने यह अहद तो कर लिया है कि अब से हमने फ़ौज के ख़िलाफ़ नहीं बोलना, अब से हमने फ़ौज को प्रोटेक्ट करना है, लेकिन इनके अंदर का जो बुग़्ज़ है वो ख़त्म नहीं हो सकता, क्योंकि हमने हमेशा से देखा है कि जो भी भारत का बयानिया हुआ है वही हमारी नून लीग का भी बयानिया हुआ है और चंद सहाफ़ियों का भी। और जब जब पाकिस्तान को इज़्ज़त मिली है और भारत को रुसवाई का सामना करना पड़ा है, इन्हें बड़ी तकलीफ़ हुई है, भारत से भी ज़्यादा। और हमेशा ये हमें हमारे इदारों के ख़िलाफ़ बोलते हुए नज़र आए हैं, पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ घटिया और गलीज़ ज़बान इस्तेमाल करते हुए दिखाई दिए हैं, और आज ये कह रहे हैं कि इमरान खान फ़ौज पर हमले कर रहा है। और मरियम नवाज तो फ़ौज को डिफेंड करते करते भी फ़ौज पर हमले कर देती हैं। मरियम नवाज का कहना है कि नया आर्मी चीफ जो भी हो वो बेदाग होना चाहिए। अब नाज़रीन, आप ये बताएं कि आर्मी चीफ जो होता है वो एक जनरल होता है, और आपके ख्याल में कोई जनरल दागदार हो सकता है? जब तक वो फ़ौज में रहे, जब तक वो सियासत में ना आए, क्या तब तक वो दागदार होने के बावजूद जनरल के ओहदे तक पहुँच सकता है? तो आप कहना क्या चाह रही हैं कि क्या हमारा कोई जर्नल ऐसा भी है जो दागदार है? और जब आर्मी चीफ के हवाले से आप इतनी अच्छी राय रखती हैं तो वज़ीर आज़म के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या आपको ये नहीं लगता कि हमारा वज़ीर आज़म भी दागदार नहीं होना चाहिए, उस पर केसेस ना हो, वो मुजरिम ना हो, वो ज़मानत पर रिहा ना हो, वो मनी लॉन्ड्रिंग का मास्टर ना हो, वो पाकिस्तान को तबाह करने वाला शख्स ना हो, उसके चपरासियों और ड्राइवरों के अकाउंट से अरबों रुपए ना पकड़े गए हों? क्या आपका नहीं ख्याल कि ऐसे शख्स को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म नहीं होना चाहिए? तो जैसे मरियम नवाज यहाँ पर नए आर्मी चीफ की सिलेक्शन और नए इलेक्शंस की बातें करती हुई दिखाई दे रही हैं, यही सब कुछ लंदन में ही हो रहा है। मरियम नवाज ने इलेक्शंस के हवाले से भी कहा कि मैं अपनी पार्टी से कहती हूँ कि इमरान खान की हुकूमत की कारकर्दगी का टोकरा अपने सर पर ना उठाएं। मुल्क इस वक्त वेंटिलेटर पर है और मुल्क को इस हालत से निकालने में 3 साल लगेंगे, यानी पहले 35 साल लगे आपको मुल्क को इस हालत में डालने के लिए जिससे इमरान खान ने इस मुल्क को निकाला, पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया। आज जब हमारी इकोनॉमी बूस्ट कर रही थी तो आपने फिर से आकर मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, और अब आप कहते हैं कि आपको फिर से 3 साल चाहिए मुल्क को अपने पाँव पर खड़ा करने के लिए। आपने पहले क्यों नहीं किया? एनीवेज, लंदन में क्या हो रहा है? इतलात ये मिल रही हैं कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ और उसकी टीम से हलफ लिया है कि यहाँ पर जो भी बात हो वो लीक नहीं होनी चाहिए। वहाँ पर ऐसी क्या बातें हो रही हैं जो टेलीफोन पर नहीं हो सकती थी, जो वर्चुअल मीटिंग में नहीं हो सकती थी? यानी ऐसी बातें हो रही हैं कि जिनका इदारों को पता नहीं चलना चाहिए। अब नून लीग की क़यादत इस वक्त शदीद परेशान है और नवाज शरीफ भी काफ़ी बरहम है कि हम चाहते थे कि 2-3 माह की हुकूमत हो जिसमें हमारे खिलाफ केसेस ख़त्म हो जाएं, नैब में इस्लाहात हो जाएं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हो जाएं, कुछ ऐसा हो जाए कि हम धांधली कर सकें और अक्सरियत लेकर हुकूमत बना सकें, नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म हो सके। लेकिन अब एक चीज़ में ये बुरी तरह से फंस चुके हैं, इनको तब समझ नहीं आई, इनको अब समझ आ रही है। नाजरीन, इसमें कोई राज की बात नहीं है कि अमेरिका और भारत पाकिस्तान की मईशत को तबाह करना चाहते हैं। ये अमेरिका की पॉलिसी है और ये पॉलिसी उसने 72 साल पहले बनाई थी कि हमने पाकिस्तान को तरक्की करने नहीं देना। और इस किताब का हमने आपको हवाला भी दिया है, नो एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान, कि अगर पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो गया, तरक्की कर गया, तो फिर पाकिस्तान हमारी बात नहीं सुनेगा। तो इमरान खान के दौर में यही हो रहा था और इसी वजह से इमरान खान को हटाया गया, इन लोगों को हम पर मुसल्लत किया गया। अब इमरान खान अवाम का वोट लेकर हुकूमत में आए थे तो उन्होंने तो अवाम का ही सोचना था। ये एक बार फिर अमेरिका की मर्जी से बिठाए गए हैं तो ये तो अमेरिका का सोचेंगे, और अमेरिका ये चाहता है कि पाकिस्तान की मईशत तबाह हो। तो ये कैसे हो सकता है कि ये अमेरिका की बात ना माने? अमेरिका ने हमेशा से ये चाहा है कि अपनी प्रॉपर्टीज़ बनाओ, लंदन में फ्लैट्स खरीदो, अमेरिका में फ्लैट्स खरीदो, लेकिन पाकिस्तान की मईशत को तबाह करो। पाकिस्तान से अमेरिका और भारत को फ़ायदा पहुंचना चाहिए।
لیکن اب یہ پھنس کیسے گئے ہیں؟ کیونکہ یہ ایک بیانیہ لے کر آئے تھے اگلی حکومت بنانے کے لیے کہ عمران خان نے مہنگائی کر دی ہے، عمران خان مہنگا پیٹرول بیچ رہا ہے، عمران خان مہنگی بجلی بیچ رہا ہے، عمران خان مہنگی گیس بیچ رہا ہے۔ اب امریکہ نے ان کو اس لیے بٹھایا ہے کہ یہ ملک کا بیڑا غرق کریں، معیشت کو پھر سے تباہ کریں، جسے عمران خان نے بڑی مشکل سے کھڑا کر دیا تھا۔ لیکن اگر یہ ایسا کرتے ہیں تو اگلے الیکشنز میں یہ کیا بیچیں گے؟ یہ کیسے کہیں گے کہ عمران خان نے مہنگائی کی تھی؟ اب اگر یہ پیٹرول مہنگا نہیں بھی کرتے تو یہ مان چکے ہیں کہ عمران خان سستا پیٹرول بیچ رہا تھا۔ تو اب نون لیگ کی قیادت لندن میں سر پکڑ کر بیٹھی ہے کہ کیا پیٹرول کو مہنگا کیا جائے یا نہ کیا جائے۔ کیا جائے تو بھی پھنستے ہیں، نہ کیا جائے تو بھی پھنستے ہیں۔ تو کیا ہمیں روس سے تیل خریدنا چاہیے؟ یہ ساری ہنٹس مل رہی ہیں ناظرین، اس پر تبصرے ہو رہے ہیں، کوئی مستند اطلاعات باہر نہیں آ رہی۔ تو روس سے تیل خریدا جائے یا نہ خریدا جائے، اس پر آگے چل کر بات کرتے ہیں۔ فی الحال یہ بات ہو رہی ہے کہ کیا نئے الیکشنز کروا لیے جائیں یا صبر کرنا چاہیے۔ نون لیگ کی کچھ قیادت کا یہ ماننا ہے کہ ہم آرمی چیف کی تقرری کا انتظار نہیں کرتے، ہم نئے آرمی چیف کا نام ڈیسائیڈ کر کر الیکشنز کروا لیتے ہیں، کیونکہ ابھی بھی ہمارے پاس ٹائم ہے، ابھی بھی ہم عوام میں جا کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ملکی حالات ہیں یہ ہم نے اتنے دنوں میں نہیں کیے، یہ عمران خان جس حالات میں چھوڑ کر گیا ہے اس وجہ سے ہیں۔ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے کہ ہم عوام کو بے وقوف بنا لیں، لیکن جب زیادہ ٹائم گزر جائے گا تو اس کا ملبہ ہم عمران خان پر نہیں ڈال سکیں گے۔ اور باقی جو نون لیگ کی قیادت ہے اس کا کہنا ہے کہ نہیں، صبر کریں، عمران خان کی فلم پرانی ہو جائے، پھر اس کے خلاف ہم کمپینز چلائیں گے، پروپیگینڈاز بنائیں گے، کیسز کھولیں گے، اس کو بدنام کریں گے اور تسلی کے ساتھ الیکشنز کروائیں گے۔ اب روس سے تیل خریدنے کی بات ہم نے کیوں کی؟ کیونکہ نواز شریف کہتے ہیں کہ پیٹرول کی پرائزز نہیں بڑھانی چاہیے، اس کا ملبہ ہمیں اپنے سر پر نہیں لینا چاہیے۔ اور یہ بات کس طرح سے سامنے آئی؟ کیونکہ مصدق ملک نے کہا کہ روس سے تیل لینے کے لیے دیکھنا پڑے گا، روس اور ایران پر پابندیاں لگ رہی ہیں، ہم اگر ان سے تیل لیں گے تو اس کے کیا اثرات پڑیں گے ہم پر۔ تو مصدق ملک صاحب، یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے، آپ کی وہ اوقات ہی نہیں ہے۔ اس طرح کے دلیر اور جرأت مندانہ فیصلے عمران خان ہی کر سکتا تھا۔ عمران خان جسے اپنا اہل کہتے ہیں، وہ اتنا بڑا کھلاڑی تھا، جس طرح سے وہ اکیلا پاکستان کی 11 جماعتوں کو نچا رہا تھا، اسی طرح وہ امریکہ کو بھی نچا رہا تھا، اس طرح وہ مغرب کو بھی نچا رہا تھا۔ پہلے تو امریکہ کی مجال نہیں تھی کہ عمران خان سے بات بھی کرے یا عمران خان کے ہوتے ہوئے پاکستان کو برا کہے۔ دوسرا، عمران خان موقع کا فائدہ اٹھا رہا تھا، کیونکہ بھارت بھی روس سے تیل خرید رہا ہے اور بھارت کو امریکہ کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ بھارت کو امریکہ نے چین کے خلاف استعمال کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ تو ایسے میں اگر عمران خان روس سے تیل خریدتا اور امریکہ عمران خان پر پاکستان پر پابندیاں لگا دیتا کہ آپ روس سے تیل کیوں خرید رہے ہیں، تو دنیا نہ پوچھتی کہ آپ نے بھارت پر پابندیاں کیوں نہیں لگائیں۔ تو عمران خان جو بھی کھیلتا تھا بڑا سوچ سمجھ کر کھیلتا تھا، آپ کی سمجھ کے باہر کی باتیں ہیں۔ اور دوسرا، آپ میں وہ جرأت نہیں ہے، آپ امریکہ سے یہ کہہ ہی نہیں سکتے کہ بھارت بھی یہی کام کر رہا ہے، کیونکہ آپ نے بھارت کے سامنے بھی جھکنا ہوتا ہے اور پھر امریکہ بھی آپ کو سنا دے گا کہ کیا اپنے آپ کو بھارت سمجھتے ہو۔ آپ جس کے چور ہوتے ہیں اسے آپ آنکھیں نہیں دکھا سکتے، آنکھیں دکھانے کے لیے آپ کا دامن صاف ہونا چاہیے۔ اب بجلی کی بات کریں، نئی حکومت کے آتے ہی ایسا کیا ہو گیا؟ ویسے تو مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ ہمارے آتے ہی بجلی کے جو کارخانے بند پڑے تھے وہ چل پڑے، لیکن مریم نواز تو کچھ بھی کہہ سکتی ہیں۔ حقیقت یہ ہے، پورا پاکستان جانتا ہے، ویسے ہم پاکستان میں تو نہیں رہتے لیکن ساری انفارمیشن ہمیں ملتی ہے، آپ تو پاکستان میں رہتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ نئی حکومت کے آتے ہی لوڈ شیڈنگ کے کیا حالات ہیں۔ تو فیکٹس یہ ہیں کہ اس وقت پاکستان میں بجلی بنانے کی جو صلاحیت ہے وہ 36,000 میگا واٹ کی ہے اور جو ریکوائرمنٹ ہے وہ 25,000 میگا واٹ کی ہے، یعنی ہم 25,000 میگا واٹ بجلی بنا کر 11,000 میگا واٹ کسی دوسرے ملک کو بیچ بھی سکتے ہیں، لیکن اس سے ہمارے سیاست دانوں کو کیا ملے گا؟ کیا ان کو لانے والا امریکہ یا بھارت خوش ہوں گے؟ پھر ایک بار آئی پی پیز کی طرف ہم کیسے جائیں گے؟ وہ ایک گند جو پاکستان کو ڈبو رہا تھا، جس سے پاکستان کو عمران خان نے بڑی محنت سے بڑی مشکل سے نکالا، جس میں آپ پاکستان کو دھکیل گئے تھے، ایک بار پھر ان آئی پی پیز کی طرف جایا جا رہا ہے، کیونکہ ان معاہدوں سے پاکستان کی بربادی تو ہوگی ہی ہوگی، لیکن ہمارے سیاستدانوں کو تو فائدہ ہوگا۔ اگر اپنی بجلی بنائیں گے تو ان کی جیبوں میں کوئی کیا ڈالے گا؟ تو ناظرین، بڑی مشکل سے ہم گند سے نکل رہے تھے،
बड़ी मेहनत लगी थी, इसमें कोई शक नहीं। इसका सारा क्रेडिट हम इमरान खान को देते हैं। इमरान खान की बड़ी मेहनत लगी थी और बड़ी आसानी से इमरान खान को मक्खन में से बाल की तरह निकाल दिया गया है और सारी मेहनत ज़ाया हो गई है। हम एक बार फिर उसी गंद में घुसते चले जा रहे हैं। नाज़रीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।